बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं शाहिद जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों आज के इस नए लेटेस्ट व्लॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों सबसे पहले ख़बर शामिल करते हैं, उसकी हाईलाइट मैं आपके सामने रखता हूं, उसके बाद इसको डिटेल डिस्कस करते हैं। चंद एक और भी साथ में हिस्टोरिकल बातें करेंगे आज, चूँकि हम बात करेंगे जी बिग बैन की बाद में, और शुरू में हम बात करेंगे जी कि अमरीकी सफरी पाबंदी में मुमकिना तौर पर शामिल ममालिक के नाम जो है वो सामने आ गए हैं। ये आज की हेडलाइन है, और इसमें जो सबसे बुरी बात है या जो सबसे ख़तरनाक बात है वो ये है कि ये ख़तरे के जो बादल है वो पाकिस्तान के ऊपर भी मंडला रहे हैं। उसका पूरा मैं जिक्र करूँगा, लेकिन सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को कर ली सब्सक्राइब और दोस्तों को कीजिए ज़रूर शेयर जी। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से बहुत से मुल्कों की तरफ जो है वो इशारा था। उन्होंने पिछले दिनों ऐलान किया कि बहुत से मुल्कों पर हम सफरी पाबंदी आयद करने जा रहे हैं। कईयों पे तो उन्होंने पाबंदी आयद कर दी है और कईयों पे वो अभी सोच रहे हैं, वो ग्रे जोन में है। पाकिस्तान ग्रे जोन में है, उन पे वो भी सोच विचार कर रहे हैं। ऐन मुमकिन है कि हमारा जो है वो ना हम पे पाबंदी लगे, या हो सकता है कि हम पे पाबंदी लग जाए। लेकिन आज जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज की डेट तक तो हम बिल्कुल ग्रे जोन में हैं। हम पर पाबंदी अभी नहीं लगी, लेकिन हम अभी अंडर ऑब्जर्वेशन है जी। तो वो जो अंडर ऑब्जर्वेशन है वो कंट्री कौन कौन से हैं वो पहले मैं सबसे पहले बताता हूँ जी। उनमें नो डाउट पाकिस्तान सर फहरिस्त है, अफ़गानिस्तान है, इराक़ है, ईरान है और लेबनान है। इन मुल्कों के बारे में वो सोच रहे हैं कि इनको हम सफरी पाबंदियाँ इन पर आयद करें या ना करें। तो डेफिनेटली अगर उन्होंने सोचा है तो इनमें से आधों पे तो आयद हो ही जाएगी, और अल्लाह करे कि पाकिस्तान जो है वो इस मुश्किल में ना गिरफ्तार हो। बाकी जो मुल्क हैं जिन पे उन्होंने सफरी पाबंदी आयद कर दी है वो कौन कौन से हैं? वो है जी लीबिया, फ़लस्तीन, सोमालिया, सूडान, शाम, यमन। ये ऐसे ममालिक हैं जिन पे सफरी पाबंदी का सामना जो है ना इनको करना पड़ रहा है। इन पे उन्होंने सफरी पाबंदी लगा दी है। अच्छा जी, इसके अलावा जनूबी कोरिया, क्यूबा और वेनेजुएला पर भी सफरी पाबंदी लगने का इम्कान है, क्योंकि वो ये ट्रंप की चूँकि ये नई गवर्नमेंट है तो वो इस पे एक डिफरेंटली पॉलिसी रखते हैं। उन्होंने इमिग्रेशन में ऑलरेडी उन्होंने बड़ी हेक्टिक सिचुएशन बना रखी है, स्पेशली जो मैक्सिको का बॉर्डर है या जो कनाडा का बॉर्डर है, या जो ओवरऑल उनकी जो इमिग्रेशन पॉलिसी है उसमें बहुत सारी तब्दीली जो है वो रूनमा हुई है। तो अमरीकी मीडिया के मुताबिक जी ये जो पाबंदी आयद होने लगी है उसमें बहुत से मुल्कों पे ऑलरेडी उन्होंने फ़ैसला कर लिया, और उन पे कुछ लोगों पे वो फ़ैसला करने जा रहे हैं। और ये एग्जेक्टिव आर्डर होगा, मैं बताऊं कि ये ट्रंप का एग्जेक्टिव आर्डर होगा। जब एग्जेक्टिव आर्डर की हम बात करते हैं तो ये कांग्रेस में उसको जाने की ज़रूरत पेश नहीं आती। अच्छा, यहाँ पर मैं वाज़ह करता चलूँ कि जब आप पे पाबंदी लगने का इम्कान होता है या लग जाती है तो उसमें दो डिफरेंट कैटेगरीज़ में आपको डिफ़ाइन किया जाता है। कुछ बंदों को ये येलो ग्रुप्स में शामिल कर देते हैं और कुछ को ब्लू कैटेगरी में शामिल कर देते हैं। जब हम येलो का जिक्र करते हैं तो उसकी ट्रैवल जो है वो महदूद हो जाती है, यानी कि सिर्फ स्टूडेंट्स हैं या डिप्लोमेट हैं या कारोबारी हजरात हैं वो मूव कर सकते हैं। आम बंदे जो बिल्कुल एक रूटीन में सफ़र करना चाहते हैं, टूरिस्ट या दूसरे मामलात में, तो उन पे काफ़ी जो है वो पाबंदियाँ लग जाती हैं। इसके अलावा जो ब्लू जो कैटेगरी है वो इससे ज़्यादा मुश्किल है। उसकी जो जांच पड़ताल है उसके लिए उनको और मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है। प्लस ये है कि उनको जांच पड़ताल के लिए 2 माह का टाइम जो है वो लग जाता है। तो ब्लू जो कैटेगरी है उसमें 2 महीने आपको अंडर ऑब्जर्वेशन जो है वो रख सकते हैं। तो ये एक स्टोरी है, गो के अच्छी नहीं है। हमारी डिप्लोमेटिक जो पॉलिसी है वो उस पर बड़े क्वेश्चन मार्क उठ रहे हैं। अच्छा जी, इस खबर के बाद पाकिस्तान के बहुत से हलकों में बड़ी बेचैनी और इज़्तिराबियत पाई जा रही है। वो इसलिए क्योंकि जो कारोबारी हजरात हैं वो मुतासर होंगे, इसके अलावा जो स्टूडेंट्स हैं, इसके अलावा जो फैमिली विज़िट करते हैं, काफ़ी लोग जो है वो मुश्किल का शिकार हो सकते हैं। अभी पिछले दिनों आपने देखा कि पाकिस्तान सफ़ीर को भी उन्होंने मेरा ख्याल है लॉस एंजल्स से, आई थिंक अगर मैं गलत नहीं कह रहा, तो वहाँ पर उनको एंटर नहीं होने दिया गया। तो ये बहुत बड़ा एक क्वेश्चन मार्क है जी पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक जो पॉलिसी है, जो फ़ॉरेन जो पॉलिसी है उस पर बहुत बड़ा ये क्वेश्चन मार्क है कि हम इस मुश्किल से किस तरह निकलेंगे जी। पिछले 3 दिन पहले सोशल मीडिया पे एक बहुत बड़ा एक तूफ़ान था कि एक बंदा जो है वो
جو انگلینڈ کی جو سب سے بڑی، لنڈن کی جو سب سے بڑی اٹریکشن ہے جس کو ہم بگ بین کہتے ہیں، وہ اس کے اوپر چڑھ گیا تھا اور تقریباً کوئی 15 18 17 گھنٹے وہ اس بگ بین کے اوپر پہنچ گیا، اس کے ایک سرٹن لیول تک پہنچ گیا، اور اس نے فلسطین کا جھنڈا اٹھایا ہوا تھا، اور اس پہ سوشل میڈیا پہ بڑا طوفان مچا ہوا تھا، اور بعد میں اس کو پھر گرفتار بھی کیا گیا، اور اس پہ آج جب اس کو عدالت میں پیش کیا گیا تو اس پہ فرد جرم عائد ہوا ہے۔ تو یہ چونکہ جو گورنمنٹ ہے، جو جو میٹروپولیٹن ہے لنڈن کی، انہوں نے اس پہ کیس کیا کہ جی آپ نے، ہمارا جو لاجسٹک ہے وہ خراب ہوا، ہمارے جو ٹورسٹ ہیں، ہماری جو اٹریکشن ہے اس کو ڈیمیج ہونے کا خطرہ تھا، اس کے علاوہ پورا جو وہاں کا ایک فوکسڈ ہے وہ اس دن پورا 17 18 گھنٹے جو ہے وہ پورا میڈیا جو وہ اس پہ فوکس رہا، پورے ٹورسٹ اس پہ فوکس رہے، تو اچھے خاصے انہوں نے اس پہ ایک ایکٹ لگا کے ان پہ جو ہے مقدمہ درج کیا، تو ان کو عدالت میں پیش کیا، تو اب ان پہ فرد جرم عائد ہو چکی ہے۔ تو یہ ایک تھوڑی سی قدرے ہٹ کے ایک خبر تھی، لیکن چونکہ یہ ایک ٹورسٹ ایریا ہے، اور لنڈن میں آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی سب سے زیادہ اٹریکشن جو ہے وہ بگ بین کی طرف ہی ہوتی ہے، تو وہاں پر اگر ایک بندہ اس بگ بین کے اوپر چڑھ جائے اور 15 18 گھنٹے وہ اس کے اوپر براجمان رہے، اور ساتھ میں فلسطین کا جھنڈا وہ اٹھا کے رکھے، تو اس طرح کی ہائٹ تو کریٹ ہوگی، تو اس کو پھر پولیس نے گرفتار کیا، گو کہ سوشل میڈیا پہ بڑا ایک طوفان تھا، اس کو گرفتار کیا، عدالت میں پیش کیا، تو آج اس پہ فرد جرم عائد ہوئی ہے۔ اور مین وائل حسب عادت میں آپ کو تھوڑا سا میں بگ بین کے بارے میں بتاؤں گا کہ یہ کب سے یہاں پہ موجود ہے، اس کی کیا ہسٹوریکل، اس کی کیا بیک گراؤنڈ ہے، پلس یہ ہے کہ کرنٹ اس کی کیا سچویشن ہے، اس کا کیا محلے وہ کیا ہے، اس کی ہائٹ کتنی ہے، اور یہ ساری ڈیٹیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے تو جی اس کو ہم کہتے ہیں جی بگ بین، اس کا دوسرا جو نام ہے وہ ہے جی گریٹ بیل آف گریٹ کلاک آف ویسٹ منسٹر۔ اچھا جی، حسب روایت اور حسب عادت میں تھوڑا سا آپ کو بگ بین کے بارے میں بتاؤں گا کہ یہ چونکہ لنڈن کی سب سے بڑی اٹریکشن ہے، ویسٹ منسٹر میں جو لوگ لوکل ہیں وہاں کے وہ بالکل جانتے ہوں گے اس کی جگہ کو، اور جو لوگ نہیں جانتے ان کے لیے یہ ہے کہ یہ جو بگ بین ہے یہ ویسٹ منسٹر ایک جگہ ہے جی، وہاں پر اس کی سچویشن ہے، وہاں پر یہ بنا ہوا ہے، اور کافی اس کی پرانی ہسٹری ہے، تقریباً 165 سالہ پرانا یہ ٹار ہے، اس کو بگ بین بھی کہتے ہیں، ساتھ میں اس کو گریٹ بیل آف دا گریٹ کلاک آف ویسٹ منسٹر بھی کہتے ہیں۔ یہ چونکہ کلاک ٹاور ہے، اس کے اوپر گھڑی لگی ہوئی ہے، تو اس کو الزبتھ ٹاور بھی کہتے ہیں، اور یہ الزبتھ ٹاور اس کو تب سے کہنا ہے، میرا حال ہے 2012 میں جب کوئین الزبتھ کی میرا حال ہے گولڈن جوبلی تھی آئی تھنک۔ اچھا، ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کو یہ چونکہ ایک کلاک ٹاور ہے اور اس کے اوپر گھڑی لگی ہوئی ہے، ساتھ میں اس کو الزبتھ ٹاور بھی کہتے ہیں، اور غالباً الزبتھ ٹاور اس کو ہم کہتے ہیں 2012 سے، جب کوئین الزبتھ کی جو گولڈن جوبلی ہوئی تھی تب اس کو یہ ٹائٹل دیا گیا تھا 2012 میں کہ اس کو آج کے بعد ہم الزبتھ ٹاور بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ ویسٹ منسٹر لنڈن کی ایک بڑی فیمس جگہ ہے، وہاں پر اس کی لوکیشن ہے۔ اس کے علاوہ اس کو جب بنایا گیا تب جو سال تھا وہ تھا جی 1859، 31 مئی 1859 کو یہاں پر اس کی تعمیر شروع ہوئی، مکمل ہوئی بلکہ، اور آج سے تقریباً 165 سال پرانی یہ بلڈنگ ہے جی۔ اس کے علاوہ اس کی جو ہائٹ ہے وہ ہے جی 316 فٹ، جس کو اگر آپ میٹرز میں میئر کریں تو وہ ہے جی 96 میٹرز جی۔ اس کے 11 اس کے فلور ہیں، نارویجن زبان میں اگر کہیں تو اس کے 11 اتھاشے ہیں یا 11 منزلیں ہیں۔ تو یہ اگر آپ لنڈن میں جاتے ہیں تو آپ کی سب سے بڑی خواہش بھی ہوتی ہے کہ یہاں پر آپ تصویریں کھینچیں، آپ ملیں، بات چیت کریں۔ یہاں پر بہت ساری فلمیں، بہت سارے ڈرامے، بہت ساری ایسی انٹرٹینمنٹ کی چیزیں یہاں پر عکس بند ہو چکی ہیں، اس کو بڑی ایک اٹریکشن حاصل ہے، بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر گانے بھی بنائے ہوئے ہیں۔ تو دیٹس اے اسٹوری فرام مائی سائڈ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں جی کسی اور نئے لیٹسٹ ویلاگ کے ساتھ۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل جی۔